बुलेटिन में खुशामदीद। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की हिदायत पर सैलाब ज़दा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। पाक फौज के जवानों ने अब तक 6000 से ज़ायद लोगों को रेस्क्यू किया। मेडिकल कैंप्स में 6000 लोगों को तिबी इमदाद दी गई। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी कहते हैं सैलाब ज़दगान में 505 टन राशन फराहम किया जा चुका। इंजीनियरिंग बटालियन सड़कें खोलने में मसरूफ़ है। ये सानिया और ये जो उनसे बारिशों का सिलसिला शुरू हुआ मॉनसून का, तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर की हदायत पर आर्मी और जो यूनिट्स मौजूद थी इन सिचू एंड एडिशनल यूनिट्स मोबिलाइज की गई। खैबर पख्तूनख्वा में इन्फेंट्री की और FC की 8 यूनिट्स डायरेक्टली सर्च एंड रेस्क्यू और फ्लड रिलीफ ऑपरेशन में इन्वॉल्व हैं। 1 इंजीनियर ब्रिगेड, 2 इंजीनियर बटालियंस और 2 अर्बन सर्च एंड रेस्क्यू टीम्स खैबर पख्तूनख्वा में और 2 इंजीनियर बटालियंस इन गिलगित बल्तिस्तान ये रोड ओपनिंग के ऊपर लैंडस्लाइड्स को रिमूव करने पे तैनात हो चुकी हैं और काम कर रही हैं। 3 मेडिकल की यूनिट्स डिप्लॉयड हैं। 9 मेडिकल कैंप्स वहाँ पे ऑपरेट हो रहे हैं। 6304 से ज़्यादा जो हमारे साथी हैं, बहन भाई हैं, बच्चे हैं, उनको ट्रीट किया जा चुका है। 6903 जो हमारे बच्चे, बहन भाई और बुजुर्ग हैं उनको रेस्क्यू किया जा चुका है। बुनेर में 2 बटालियंस, शांगला में 2 इन्फेंट्री बटालियन, स्वात में 1 बटालियन, दीर में 1 FC विंग, बाजोड़ में 1 FC विंग, स्वाबी में 1 कंपनी। दे आर राइट नाउ डिप्लॉयड 24 आवर्स फॉर दी फ्लड रिलीफ रेस्क्यू ऑपरेशंस। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं कि कौम से अपील है मुश्किल वक्त से निमटने में अपना किरदार अदा करें। NDMA, पाक फौज और दीगर इदारों का सूबाई हुकूमतों से मुकम्मल राब्ता है। हम सब मिलकर इस सूरत हाल से निकलेंगे। चेयरमैन NDMA ने बताया बारिश और सैलाब के बायस हादसात में 670 अमवात हो चुकी हैं, 1000 अफराद जख्मी हैं। क्लाउड बर्स्ट से नुकसानात और अर्बन फ्लडिंग का खदशा मौजूद है। मानसून का 7वां स्पेल 23 अगस्त तक जारी रहेगा। मानसून बारिशों के स्पेल के नतीजे में जो एक अर्बन फ्लडिंग देखने में आई, अभी तक एक ओवरऑल नेशनल एफर्ट के जरिए जिसमें वफाकी हुकूमत, पाक फौज, NDMA, मकामी हुकूमतें हैं, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं, लगभग 25,000 लोगों को रेस्क्यू किया जा चुका। और ये एक जॉइंट एफर्ट है। ऐसा वक्त है कि जिसके अंदर हमें मुत्तहिद होके इस नेचुरल डिजास्टर को डील करना है। तकरीबन 670 के करीब जानों का नुकसान हुआ और तकरीबन 1000 के करीब लोग जख्मी हुए। कल और परसों की रिपोर्ट में मिसिंग डिक्लेयर हुए थे, उसमें कुछ की रिकवरीज हुई है। इसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की ज़ाती फोकस और उनकी सपोर्ट की वजह से हमारी आर्मी की सर्च एंड रेस्क्यू टीम्स मुसलसल इस बात को यकीनी बनाया जा रहा है कि जहाँ तक मुमकिन हो अपनी सर्च के दायरे को, अपनी रेस्क्यू के दायरे को बढ़ाया जाए। अगस्त के आखिरी हफ्ते में एक और स्पेल को एंटिसिपेट कर रहे हैं। स्वाबी में सैलाब के 22 हादसात में जामबख्त अफराद की तादाद 18 हो गई। मुनेर के कई इलाके एक दूसरे से कट गए। बिजली और मवासलात का निज़ाम भी दरहम बरहम हो गया। पीर बाबा में सैलाब से मुतासरा खस्ता हाल घरों में पानी अब भी जमा है। मकीन इमदाद के मुंतज़िर हैं। स्वाबी के गांव दलोड़ी में हालिया क्लाउड बर्स्ट के बाद 19 अफराद की लाशें बरामद की जा चुकी हैं। पाक आर्मी के जवान मुतासरीन में राशन तकसीम कर रहे हैं, जबकि मेडिकल कैंप भी कायम किया गया है। शाजिया निसार मजीद तफसीलात बता रही हैं। इस वक्त मैं दालोड़ी के उस मकाम पर मौजूद हूँ जहाँ पर कल क्लाउड बर्स्ट की वजह से 18 से ज़ायद जो घर थे वो मुनहदिम हुए थे, जिसमें अभी तक जो 19 अफराद है उनकी लाशें निकाली जा चुकी है, जबकि 5 जख्मी भी यहाँ पर है। अभी भी कुछ लोग लापता है, लेकिन पाक आर्मी की जानिब से कल से जारी था रात गए तक पाक आर्मी की जानिब से 54 खानदानों के लिए राशन भिजवाया गया है, जो उनमें तकसीम किया जा रहा है, जिसमें 1 महीने का राशन है और मेडिकल कैंप है वो भी लगाया गया है। आज दालोड़ी के मकाम पर भी हमारे जवान इस ऑपरेशन में हिस्सा भी ले रहे हैं, उनकी खिदमत भी कर रहे हैं और उनको वो अशिया भी फराहम कर रहे हैं जो अगले 1 महीने तक उनके घर की ज़रूरियात में उनकी मदद करेगा। जी, स्वाबी में सैलाब से तबाह इलाके में लोग अपने प्यारों को मलबे में ढूंढ रहे हैं। कई की लाशें मिल गई हैं, कई अब भी लापता हैं। जाम बहक 19 अफराद की तदफीन कर दी गई। जाम बहक अफराद में खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं। दरियाए सिंध में तौंसा के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब है। PDMA का कहना है कि इस मकाम पर पानी का बहाव 5 लाख क्यूसिक है, जिसमें मजीद इजाफे का खदशा है। दरियाए सिंध तौंसा के पार्ट में मौजूद अफराद की फौरी इनखला की हिदायत की गई हैं। कमिश्नर डेरा गाजी खान और बहावलपुर को अलर्ट जारी कर दिया गया है। लिया, कोट अद्दू, DG खान, मुजफ्फरगढ़, राजनपुर और रहीम यार खान के DCs को भी अलर्ट जारी किया गया है। शहर कायद में भी बादल बरस पड़े। मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश से मरकजी सड़कें तालाब बन गईं। टावर, गुरु मंदिर, सदर मोबाइल मार्केट और इतराफ की सड़कों पर पानी जमा है।
نارتھ ناظم آباد سے ناظم آباد تک ٹریفک کا نظام درہم برہم ہو گیا ہے۔ مختلف مقامات پر پانی جمع ہونے سے گاڑیاں موٹر سائیکلیں بند ہو گئی ہیں، شہری سڑکوں پر رول گئے۔ کراچی میں بھی بادل برس پڑے، مختلف علاقوں میں موسلا دھار بارش، کئی نشیبی علاقے زیر آب آ گئے، ٹریفک کا نظام درہم برہم ہو گیا۔ ایم اے جناح روڈ، اولڈ سٹی ایریا اور صدر میں بھی پانی ہی پانی نظر آیا، اردو بازار بھی ڈوب گیا۔ لیاقت آباد 10 نمبر کی مرکزی سڑک تالاب بن گئی، انڈر پاس میں بھی پانی پانی۔ لیاقت آباد کے مختلف مقامات پر سڑک دھسنے سے مسافر بس سمیت کئی گاڑیاں گڑھوں میں پھنس گئیں۔ شہریوں کے مطابق سڑک پر پائپ لائنوں کے لیے کھدائی کی گئی تھی۔ عزیز آباد کی ایک گلی بارش کے بعد دھس گئی، جس میں کھڑی بائکس گڑھوں میں پھنس گئیں۔ بلدیہ عظمیٰ کا دفتر ہو یا سٹی کورٹ یا ڈسٹرکٹ سینٹرل کے دفاتر کے داخلی راستے، ہر جگہ پانی جمع ہے۔ عدالت آنے والے سائلین پریشان دکھائی دیے۔ نارتھ ناظم آباد سے ناظم آباد تک ٹریفک کا نظام درہم برہم ہو گیا، فٹ پاتھ تک پانی میں ڈوب گئے، موٹر سائیکل سوار رل گئے۔ گلشن میں بچوں سے بھری اسکول وین خراب ہو گئی، اسلامیہ کالج کی سڑک بھی زیر آب آ گئی۔ بدترین صورتحال ہے اور اس قدر پانی کھڑا ہے اور سب سے بڑا خطرہ یہ ہے کہ گٹر کھلے ہوئے ہیں، سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، 3-4 جگہ میں گرا ہوں اور کتنے ہی لوگ تھے جو بیچارے گٹر میں جو ہے پھنس گئے، ان کی گاڑیاں پریشان ہیں۔ گولی مار سینٹری مارکیٹ کی دونوں سڑکیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگی، گاڑیاں موٹر سائیکلیں بند ہو گئیں، لوگ پیدل چلنے پر مجبور ہو گئے۔ بنارس چوک، بلدیہ ٹاؤن اور سائٹ میں نالوں میں طغیانی آ گئی، راستے بند ہونے سے شہریوں کو دفاتر جانے میں مشکلات پیش آئیں۔ کلفٹن، ڈیفینس، قیوم آباد، شارع فیصل میں تیز بارش ہوئی۔ ایئرپورٹ، ماڈل کالونی، گلستان جوہر، گلشن اقبال اسکیم 33 میں بھی بارش ہوئی۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ سعدی ٹاؤن میں سب سے زیادہ 35 ملی میٹر جبکہ گلشن معمار میں 33 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ کراچی میں بارش کا سلسلہ جاری ہے، موسم خوشگوار ہو گیا۔ شہر میں جاری برسات کے پانی کی نکاسی کے لیے صوبائی حکومت کی مشینری سڑک پر موجود ہے۔ انتظامیہ نے شہریوں کو احتیاط برتنے کی ہدایت کی ہے، حکومت اقدامات کر رہی ہے۔ سنجے سادوانی مزید بتا رہے ہیں۔ کراچی والے بارش کا انتظار تو کر ہی رہے تھے، اس کے ساتھ ساتھ کراچی والے اس بات سے پریشان بھی ہوتے ہیں کہ جب یہاں پر بادل برستے ہیں تو پانی آتا ہے، اور پانی جب آتا ہے تو پھر کراچی کی سڑکوں پر پانی کھڑا بھی ہو جاتا ہے اور کراچی کی سڑکیں جو ہیں ان کا حال برا ہو جاتا ہے۔ لیکن سندھ حکومت کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے دفعہ اقدامات کیے ہیں، پی ڈی ایم اے کی مشینری وزیر اعلیٰ سندھ کا یہ کہنا ہے کہ سڑکوں پر موجود ہے۔ میئر کراچی ان سمیت سندھ حکومت کے اعلیٰ اختیاران کی جو ہے وہ ڈیوٹیاں لگائی گئی ہیں، وہ نگرانی کریں گے اور پانی کی نکاسی کا جو نظام ہے اسے یقینی بنانے کی سندھ حکومت کی جانب سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ہم نے ہدایت کی ہے۔ شہریوں سے سندھ حکومت کی یہ اپیل ہے کہ بارش جیسے برسے تو اپنے گھروں تک محدود رہیں، جس کے بعد جب پانی نکل جائے تو پھر آپ بارش کو باہر نکل کر جو اس موسم کو انجوائے کر سکتے ہیں۔ لیکن کیونکہ کراچی والے اس موسم کے لیے ترستے ہیں، بارش کے لیے ترستے ہیں، پریشانیاں الگ ہیں، لیکن ایسا موسم کراچی میں کبھی کبھی آتا ہے۔ تو اس وقت کراچی میں موسم کافی خوشگوار ہے اور شہری اس موسم کو، اس بارش کو انجوائے بھی کریں اور ساتھ ہی ساتھ یہ امید لگائے بیٹھے ہیں کہ کاش اس دفعہ سندھ حکومت ایسے اقدامات کرے کہ انہیں کم سے کم مشکلات کا سامنا کرنا پڑے۔ کراچی میں بارش کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے اور اس وقت آئی چندرگر روڈ پر کالے بادلوں نے شہر کو ڈھانپ لیا ہے۔ ایک بار پھر سے برسات شروع ہو گئی ہے۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے نذیر شاہ سے جو اس وقت آئی چندرگر روڈ پر موجود ہیں۔ جی نذیر۔ بالکل، دیکھیں میں اس وقت آئی چندرگر روڈ پر موجود ہوں اور بالکل ہر جانب اندھیرا چھا گیا ہے۔ کراچی کے ہر علاقے میں موسلا دھار بارش ہو رہی ہے، کئی سڑکوں پر پانی کھڑا ہو چکا ہے، جو نشیبی علاقے ہیں وہ زیر آب آ چکے ہیں۔ جیسے یہ بارش شروع ہوئی ہے تو بچوں کی اسکول کی بھی چھٹی کر دی گئی۔ لوگوں کا یہی کہنا ہے ان کو بھی ایسا موقع فراہم کیا جائے جس طرح دوسرے شہروں میں بارش کے بعد لوگ اس کو انجوائے کرتے ہیں، لیکن کراچی والے کبھی بھی بھرپور طریقے سے انجوائے نہیں کر پاتے۔ جی سادھو کے علاقے میں موسلادھار بارش ہو رہی ہے۔ سندھ ہائی کورٹ سے وکلاء اور سائلین کو گھر واپسی کے لیے مشکلات کا سامنا ہے۔ عمر اصغر اس وقت وہاں پر موجود ہیں، تفصیلات وہ بتا رہے ہیں۔ اس وقت ہم موجود ہیں سندھ ہائی کورٹ میں اور دیکھ رہے ہیں کہ تیز موسلادھار بارش یہاں پر شروع ہو چکی ہے اور جاری ہے یہاں پر، اور اسی وجہ سے یہاں پر جو وکلاء اور سائلین آئے ہوئے تھے انہیں جانے میں مشکل ہے۔ اور اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا شہر میں جو صبح بارش ہوئی تھی اس کی وجہ سے آمد و رفت کے جو ذرائع تھے اور راستے تھے وہاں پر پانی بہت زیادہ جمع ہو گیا تھا، اور اب پھر ایک مرتبہ تیز بارش ہو رہی ہے اور جو لوگ دفاتر سے گھروں کو واپس جانا چاہتے تھے ان کو ایک بہت ہی زیادہ دشواری کا سامنا ہے۔ بارش بہت زیادہ تیز ہے اور لوگوں کو یہاں پر دشواریوں کا سامنا ہے۔ جی میئر کراچی مرتضی وہاب کی ہدایت پر رین ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے، عملے کی چھٹیاں منسوخ کر دی گئیں۔ مرتضی وہاب نے کہا تمام عملہ گراؤنڈ پر موجود رہے اور نکاسی آپ کو یقینی بنایا جائے، کام میں تاخیر یا شہریوں کی شکایت پر سخت ایکشن لیا جائے گا۔ مرتضی وہاب نے کہا کہ میں اور تمام عملہ روڈز پر موجود ہیں، بہتر انتظامات کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔
थरपारकर से खबर है, जहां पे दौरान बारिश आसमानी बिजली गिरने के 3 वाकयात में 23 मवेशी हलाक हो गए हैं। तफसीलात क्या है जानेंगे हमारे नुमाइंदे वली नूरियो से। बताएगा वली। जी देखें, थरपारकर में मुसलसल वक्फे से जो बारिश का सिलसिला जारी है, कहीं तेज तो कहीं हल्की बारिश है। शदीद गरज चमक के साथ आसमानी बिजली गिरने के वाकयात पेश आए हैं। नगर पारकर के गांव में आसमानी बिजली गिरने के बायस एक शख्स जाँ बहक हुआ है, जबकि थरपारकर जिला के मुख्तलिफ इलाकों में आसमानी बिजली गिरने से 200 के करीब जो मवेशियां हैं वो हलाक हो चुकी हैं। इस वक्त थरपारकर जिला के मुख्तलिफ जो 7 तहसील है उनमें कहीं तेज तो कहीं हल्की बारिश जो है उसका सिलसिला जारी है। ठीक है, वली नूरियो इस हवाले से आगाह करे थे, शुक्रिया आपका। खबरें और भी हैं, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद खुशामदीद। सेनेट में इंसदाद दहशतगर्दी तरमीमी बिल 2025 कसरत राय से मंजूर कर लिया गया। अपोजिशन ने बिल की मंजूरी के खिलाफ एहतजाज किया। सिक्योरिटी इदारे दहशतगर्दी के शुबे में गिरफ्तार मुलजिम को 3 माह और बवक्ते ज़रूरत इससे भी ज़ायद मुद्दत तक हिरासत में रख सकेंगे। कौमी असम्बली बिल पहले ही मंजूर कर चुकी है। अपोजिशन की तमाम तरामीम मुस्तरद कर दी गई हैं। सेनेट इजलास में वज़ीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी ने बिल पेश किया। नए कानून का इत्तलाक 3 साल के लिए होगा। ऐसे इलाकों में लागू होगा जो दहशतगर्दी की जद में है। मुसल्लह अफवाज या सिविल आर्म फोर्सेस मुल्की सलामती, दिफा, अमन व अमान, अगवा बराए तावान और टारगेट किलिंग में मुलव्वस मुलजमान को हिफाजती हिरासत में रखने के मजाज होंगे। ज़ेर हिरासत मुलजिम के खिलाफ तहकीकात मुश्तरका तहकीकाती टीम करेगी, जो SP रैंक के पुलिस अफसर, खुफिया एजेंसियों, सिविल सिक्योरिटी फोर्सेस और मुसल्लह अफवाज पर मुश्तमिल होगी। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि बिल आईन पाकिस्तान की रूह के मुताबिक है। मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, MKM और बलोचिस्तान अवामी पार्टी ने बिल की हिमायत, जबकि PTI और JUIF ने मुखालफत की। तहरीक इंसाफ के सेनेटर अली जफर का इंसदाद दहशतगर्दी तरमीमी बिल पर शदीद एतराज। कहा, जो दफात दहशतगर्दों के लिए इस्तेमाल होना थी वो सियासतदानों के लिए इस्तेमाल हो रही हैं। बगैर किसी वजह 3 माह कैद में रखना, अदालत तक रसाई ना देने का कानून निहायत मुतनाज़ है। हमें कहा जा रहा है कि आप कानून की किताब में एक नहायत ताकतवर, नहायत मुतनाज़ा कानून की तरमीम करें। एंटी टेररिज्म एक्ट दहशतगर्दी की लानत को ख़त्म करने के लिए नाफिज किया गया था। सेक्शन 11 ये डालना चाह रहे हैं। इसका मतलब ये है, जब भी हुकूमत में कोई भी चाहे, अगर वो एक SHO को ये इख्तियार दे देंगे तो वो किसी को भी किसी वजह के बगैर उठा सकता है, 3 महीने तक बंद कर सकता है और उसका कोई रसाई नहीं है कि वो अदालतों तक पहुंच सके, उस डिटेंशन को चैलेंज कर सके। काउंटर टेररिज्म डज नॉट मीन काउंटर डेमोक्रेसी। जो तारीफ है दहशतगर्दी की, उसको सिर्फ इस हद तक रखें कि खतरनाक दहशतगर्द को पकड़ना है, उसको इतना वसीना कर दें, जो अपना कानूनी हक़ इख्तिलाफ इस्तेमाल कर रहा है उसको भी आप दहशतगर्द करार दे दें। जैसा करोगे वैसा आप पाओगे। वज़ीर ख़ारजा वांग यी 21 अगस्त को पाकिस्तान के दौरे पर आएंगे। तर्जुमान वज़ारत ख़ारजा का कहना है, 6ठा पाक चीन वज़राए ख़ारजा स्ट्रेटेजिक डायलॉग इस्लामाबाद में होगा। डायलॉग की मुश्तरका सदारत वांग यी और इसहाक डार करेंगे। दोनों ममालिक एक दूसरे के बुनियादी मुफादात पर हिमायत की तजदीद करेंगे। पाकिस्तान और चीन तिजारती और मौशी ताउन के मज़ीद फ़रोग़, इलाक़ाई अमन, तरक्की और इस्तेहकाम के अज़्म का इआदा करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से रोटरी इंटरनेशनल फाउंडेशन के सदर फ्रांसिस्को एरेजो ने वफ़द के हमरा मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने कहा, पोलियो के मुकम्मल खात्मे के लिए शोबा सेहत की टीम, पोलियो वर्कर्स और मुतल्लिका इदारे पुरअज़्म हैं। हम रोटरी इंटरनेशनल के शुक्रगुजार हैं कि मोज़ी मरज़ के खात्मे के लिए ताउन कर रहे हैं। पोलियो के खात्मे की राह में चैलेंजेस हैं, मगर हम मेहनत से बच्चों के मुस्तकबिल को महफूज बनाएंगे। पोलियो के खात्मे में मुश्किलात हैं, मगर ये नामुमकिन नहीं है। इंसदाद पोलियो मुहिम में वर्कर्स का कलीदी किरदार काबिल तहसीन है। वफ़द ने हुकूमत के इंसदाद पोलियो इक़दामात की तारीफ की और इंसदाद पोलियो के लिए हुकूमत की मुआवनत जारी रखने के आज़म का इआदा किया। वफ़द ने वज़ीर आज़म की इंसदाद पोलियो के लिए टीम के इंतखाब, टीम की जानिब से इक़दामात की भी तारीफ की। दुनिया को इंसानी बहरानों की वजूहात जैसे जंगों और तनाज़ात के हल की ज़रूरत है,
نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے عالمی یوم انسانی ہمدردی پر انسانیت کے لیے خدمات انجام دینے والوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ جارحیت و جنگی بیانیے انسانی بحرانوں کو جنم دیتے ہیں۔ تنازعات کا حل پرامن طریقے، ثالثی، مذاکرات اور سفارتکاری سے ممکن ہے۔ غزہ میں قبضہ، محاصرہ، شہریوں کو امداد، خوراک، ادویات سے محروم رکھا جا رہا ہے۔ فلسطین میں نسل کشی نے خاندانوں، بچوں کو شدید اذیت میں مبتلا کر دیا۔ بین الاقوامی برادری کو غزہ کی صورتحال پر فوری توجہ دینا ہوگی۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ بھارت کے زیر قبضہ جموں کشمیر میں جبر، بے دخلی اور حراستیں انسانی بحران بڑھا رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کا پانی وسائل کا ہتھیار کے طور پر استعمال خطرناک انسانی بحران کو جنم دے سکتا ہے۔ مالی سال 2028 تک قرضوں کا حجم جی ڈی پی کے 61.5% تک لانے کا ہدف۔ وزارت خزانہ نے آئی ایم ایف کے اہداف کے مطابق قرضوں سے متعلق روڈ میپ تیار کر لیا۔ قرضوں پر سود کی ادائیگیوں کا بوجھ جی ڈی پی کے 7.8% سے کم کر کے 4.9% کرنے کا ہدف ہے۔ مالی سال 2028 کے دوران مہنگائی کی شرح 6.5% تک رہنے کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ مالی سال 2028 کے دوران گروتھ کا تخمینہ 5.7% لگایا گیا ہے۔ وزارت خزانہ کا کہنا ہے ملک پر واجب الادا قرضوں کا حجم 78,700 ارب روپے تک پہنچ گیا ہے۔ 3 سال کے دوران مجموعی قرضوں کی شرح کے لحاظ سے جی ڈی پی میں کمی لائی جائے گی۔ راول ڈیم چوک پر مدنی مسجد کے معاملے پر انتظامیہ اور علماء ایکشن کمیٹی میں مذاکرات کامیاب ہو گئے۔ مشاورت سے طے پایا کہ سی ڈی اے 4 ماہ میں مسجد کی تعمیر مکمل کرے گی۔ اس دوران میں مدنی مسجد کے مقام پر 5 وقت باجماعت نماز کے لیے ترتیب بنائی جائے گی۔ معاہدے میں لکھا گیا 50 مساجد سے متعلق نوٹیفیکیشن درست نہیں۔ انتظامیہ نے کوئی فہرست جاری نہیں کی۔ اسلام آباد میں آئندہ مساجد کے کسی بھی معاملے میں انتظامیہ علماء ایکشن کمیٹی سے مشاورت کرے گی۔ پاکستان علماء کونسل نے مدنی مسجد اسلام آباد کا معاملہ خوش اسلوبی سے حل کرنے پر وزیر اعظم کا شکریہ ادا کیا۔ علماء کو کونسل نے کہا کہ مسجد کا گرانا شرعاً اور قانوناً درست نہیں تھا۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر وزارت داخلہ اور انتظامیہ نے قابل تحسین کردار ادا کیا۔ الحمدللہ مدنی مسجد کا معاملہ حل ہو گیا ہے، اور اس حوالے سے اسلام آباد میں جو علماء ایکشن کمیٹی ہے اور جو اس کے ذمہ داران ہیں ان کے درمیان اور انتظامیہ کے درمیان معاملات طے ہو گئے ہیں۔ یہ مدنی مسجد کا معاملہ نہ کوئی فرقہ وارانہ معاملہ تھا، نہ ہی کوئی اناع کا معاملہ تھا، یہ ایک مسجد کا معاملہ تھا جو اللہ کا گھر ہے۔ اور اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے تمام جو علماء اور مشائخ ہیں، تمام مکاتب فکر کے اور حکومت کے جو ذمہ داران ہیں، انہوں نے بہت ہی اس میں سمجھداری سے، عقل سے اور اپنی اناؤں سے ہٹ کر اقدامات کیے۔ میں وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب کا بھی، محترم رانا ثناء اللہ صاحب کا، خواجہ سعد رفیق صاحب کا، طلال چودھری صاحب کا، ان تمام حضرات کا جو اس سارے عمل میں اور ملک کے جو مقتدر سلامتی کے ادارے ہیں، اسلام آباد انتظامیہ ہے، سب کا شکر گزار ہوں۔ اور مسجد کی دوبارہ تعمیر نو کا جو معاہدہ ہوا ہے، میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ اس پر عمل درآمد ہوگا۔ وزارت مذہبی امور کا ایران اور عراق زائرین کے لیے پرانا قافلہ سالار نظام ختم کرنے کا فیصلہ۔ ترجمان وزارت کا کہنا ہے کہ زیارت گروپ آرگنائزرز کے ذریعے ہوں گی۔ زیارات کرانے کی خواہش مند کمپنیوں سے درخواستوں کی وصولی جاری ہے۔ 585 کمپنیوں کی سیکیورٹی کلیئرنس مکمل ہو چکی ہے۔ مکمل کوائف فراہم کرنے والی کمپنیوں کو جلد رجسٹریشن سرٹیفکیٹ جاری ہوں گے۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز۔